नमस्कार बन्धुगण म विश्व सु ब्लगको आपण म स्वागत आज अठाइस एप्रि उनी दुई हजार तेइस मसहा कि ब्लग र स्वतन्त्रता यहाँ चाहिँ आज एक म आज एक महान आत्मा रे जन्म ग्रहण गरिन् विभूतिको उप आज ब्लग से से महान विभूति जन हुन्छ उत्कल गौरव कुल वृद्ध मधुसूदन दास उत्कल गौरव उत्कल को से गौरवित गरि उत्कल गौरव कुलवृद्ध कूल म कहाँ कुरा वंश र वंशु कूल कुश तू सूल र श्रेष्ठ थिए सि तृद्ध जे श्रेष्ठ लोक वृद्ध कुरा वृद्ध लोक श्रेष्ठ बोली म कहाँ तुलवृद्ध मधुसूदनको उपराधिकल कुवृद्ध मधुसूदन अठर श अठचालिस मसहा आज दिन सत्यभामपुर नामक कटक जिले सत्यभामपुर नामक ग्राम तांको नाम नाम सा, सा, से जन्मग्रहण कर रघुनाथ दास दासता नाम पार्वती देवी उठरश चौष्टि मसीह से मैट्रिक पास करते कटक कटक हाईस्कल मैट्रिक पास करते कटक हाईस्कल मैट्रिक से जो हाईस्कल मैट्रिक से हाइस्कलटी आज रेभेसा कलेज स्कूल नाम में फेमस अच्छी अठरशी मसीह से कलिकता जैसे हायर स्टडी स्टडीप কলিকতাৰে পহি অঠৰশ সতুৰি মচাৰে অঠৰশ সতুৰি মচাৰে প্ৰথম ওড়ীয়া ভাৱেৰে বি এ পাছ কলে অঠৰশ তেতি মচহাৰে সেই প্ৰথম ওড়ীয়া ভাৱে এম এ পাছ কলে কিন্তু এই সময়তে সেই বৈবাহিক বন্ধনে আৱদ্ধ হৈ যলিকতাৰ জনে বংগীয় যুৱতীক সৌদামিনী দাসকে বাহ কৰিলে কিন্তু তাৰপিছত সেই খ্ৰীষ্টিয়ান ধৰ্ম গ্ৰহণ কৰি নেকি কাংকিনা অৰ্থা কাৰণ उच्च शिक्षा प्रति प्रतीबन्धक सृष्टिको लागि खिस्टिया मिसनरी मे मेधावी छ सहायता सहायता से प्राप्त गरिान मिसनरी म प्रभाव प्रभावित हु खिस्टन धर्म ग्रहण गरि मसर्मी विय कि अठर मसीह से ल पास गरिधर्मी विय पूर्व एक କନ୍ୟାକୁ ଆଡ଼ପ୍ଟ କରିଥିଲେ ନିଜ ଝିଅ ଭାବରେ ଆଡ଼ପ୍ଟ କରିଥିଲେ ସେହି କନ୍ୟା ପରବର୍ତ୍ତୀ ସମୟରେ ଶୈଳବାଳା ଦାସ ନାମରେ ସୁପରିଚିତ ହୋଇଥିଲେ ସେ ତାଙ୍କର ପତ୍ନୀଙ୍କର ବିୟୋଗ ପରେ ଏବଂ ଲ ପାସ୍ ପରେ ଅଠରଶହ ଏକାଅଶୀ ମସିହାରେ ଓଡ଼ିଶା ଫେରିଆସିଥିଲେ ଓଡ଼ିଶା ସେ ରିଟର୍ଣ୍ଣ କରି ନିଜର ଆଇନ ବ୍ୟବସାୟ ଆରମ୍ଭ କରିଥିଲେ ଆଇନ ବ୍ୟବସାୟ ଆରମ୍ଭ କରିଥିଲେ ଏବଂ ସେ ଆଇନ ବ୍ୟବସାୟରେ ନିଜର ପାରଦର୍ଶିତାକୁ ପ୍ରତିପାଦିତ କରିଥିଲେ ବ୍ରିଟିସର୍ସମାନେ आम जगन्नाथ मन्दिर परिचालन अंशग्रहण गर्दा एक आइन आनि आइन विरुद्धले प्रथम केस लड़ी विजय हु ब्रिटर्स म उद्यम को पन्ड गरिपर केन्दुधर राजा राइट लड़ी रा लडिले ए जमिदिरी पोसा उच्छेद विभिन्न सामाजिक जननीैतिक कार्जेजको उत्सग लर्ड कर्जनको भेटिले त आमन्त्रण गरि आडा आसन्तुस बुलन्तु क बुलिपे आमन्त्रण कर लर्ड कर्जन मधुसूदनको निमन्त्रण रक्षाकरी ओडा आसिले ओड्र से, से निजर समय अतीवाहित गरि मसार से उनी सि से जग जन्म पुरुष एक सम, उत्कल सम्मिल नामक अनुष्ठान आरम्भ गरि पण्डित नीलकण्ठ दास पण्डित उत्कलमणि गोपबन्धु दास फकीरमोहन सेनापति गङ्गाधर मेहे राधानाथ राय श्रीरमचन्द्र भञ्जदे कृष्णचन्द्र गजपति ए सुरहालदेव सोधााल्डारा सिढाल देव सहायता नै एक अनुष्ठान आरम्भ गरि ग्राम ग्रामे पुरपल्ली उत्कल सम्मिल सन्दोलनको अब्याहत चलैले से आन्दोलन थाहा ओडा भाषाको रक्षा रक्षाकै ओडा जातिको एकत्रित प्रदेश गठन उत्कल प्रदेश गठनप आरम्भ गरिन्छ से एक জোতা কাৰখানা কৰিলে উৎক টানে জোতা কাৰখানা কৰিলে যি জোতা কাৰখানা পৰে অতি নষ্ট বিকু নেকি কোনো কাৰণ যদি সেই জোতা খৰাবে বিকু নষ্ট কৰি লাষ্ট ক্ষতি ক্ষতিৰে পৰিণত হৈ যাবা উনৈশ উনৈশ মচাৰে সেই উনৈশ উনৈশ মচাৰে বিহাৰ ওড়া লেজিছলেটিভ কাউনচিল নিৰ্বাচিত হৈছিল সেই মন্ত্ৰীত্ব গ্ৰহণ কৰিলে সেই মন্ত্ৰী হিচাপে पब्लिक पब्लिक वर्क्स हेल्थ मेडिकल और पब्लिक हेल्थ एवं लोकल सेल्फ गवर्नमेंट डिपार्टमेंटर मंत्री दायित्व सुचारूपे तुलाई थे जितेबले से आम मंत्री मान वेतन व्यवस्था गला दरमा प्रदान व्यवस्था कराला से ब्रिटिटर्स को दरमा नहीं साधारण लोक न्याय से मंत्री से उत्कन হণ্ড্ৰেড পাৰচেণ্ট তাৰ বিনিযোগ কৰি স্বতন্ত্ৰ উড়া গঠন কৰিব বাৰম্বাৰ সেই বিদেশ যাত্ৰা কৰোঁতে ব্ৰিটৰ অফিচৰ মানুহ ভেটুৰে ভাইচৰা সমষ্টি কিন্তু তাকৰ এক ইচ্ছা অপূৰণীয় ৰ যাইছিল সেই স্বতন্ত্ৰ উড়া প্ৰদেশ গঠন পূৰ্ব মচহাৰ দেহ হৈ যায় দেহাতে বোধে দেহা সময়ে মানে অৱশেষ ৰ ତ ଓଡ଼ିଶା ପ୍ରଦେଶ ଗଠନ ନାହିଁ କିନ୍ତୁ ଏକ ଚାରି ଉଣେଇଶହ ଛତିଶ ଠିକ୍ ଠାକ୍ ଦୁଇ ବର୍ଷ ପରେ ସେହି ସଂଯୋଗ ଦେଖନ୍ତୁ ଏପ୍ରିଲ ମାସରେ ଜନ୍ମ ଥିଲେ ମଧୁସୂଦନ ଏପ୍ରିଲ ମାସରେ ମୃତ ହୋଇଥିଲା ଏପ୍ରିଲ ଏକ ତାରିଖ ଦିନ ଉଣେଇଶହ ଛତିଶ ମଧ୍ୟ ସ୍ୱତନ୍ତ୍ର ଓଡ଼ିଶା ପ୍ରଦେଶ ଗଠନ ହୋଇଥିଲା ଆମେ ଆଜି ସ୍ୱତନ୍ତ୍ର ଓଡ଼ିଶା ପ୍ରଦେଶର ନାଗରିକ ସ୍ୱତନ୍ତ୍ର ଓଡ଼ିଆ ଆମର ଭାଷା ଆମର ଜାତି ଓଡ଼ିଆ ଜାତି ଆଜି ଏହି पुरुष को मन रखा दरकार मने पक श्रद्धाजलि अर्पण करवा प्रत्येक ओड़िया आज जयंती को मन पकड़ा दरकार आज गोटे स्वतंत्र दिन पे ना जेहेतु से ओकिल हिसाब से निजर पारदर्शिता लाभ करते वकिलाती युवक मान इपायर कर दिवस टाइप ओडा लयार्स डे भावन कराए प्रकृत लयर्स ले मधुसूदन दास ले प्रकृत लयर ले गीब लयर जो न्याय प्रदान गर्दा गरिबान केसको मु साहु म लडुले सबै दृष्टान्त अस्ति सेप तर जन्म दिवसको लयर्स डे भावना पालानवृद्ध उत्कल गर मधुसूदनको श्रद्धाञ्जली जाइरह उद्देश्यले म यो छोट प्रयास म आशाकरी आपटा आपत्मा छुइँब आपो निश्चित म भिडियो लकु सब्सक्राइब गरु এবং শেয়ার করতু মতো উৎসাহিত করুন আগামী দিনের এক নূতন ব্লগ আপনার প্রস্তুত করা জয় হিন্দ বন্দে উৎকল জননী জয় জগন্নাথ নমস্কার বন্ধুগণ